अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। प्रोग्राम मुस्कुराता दिन के साथ नाजिया शाह एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। सेगमेंट है हमारा ड्यूटी और आज एक बार फिर आपकी बेहद फरमाइश पर हमने अपने साथ जिन गेस्ट को बुलाया है उनका नाम है रानी। और रानी जो है वो यूं कह लीजिए किसी तारुफ की मोहताज नहीं कि जी रानी कौन है। रानी माशाल्लाह से एक बहुत अच्छी ब्यूटिशियन, एक बहुत अच्छी हर्बलिस्ट होने के साथ साथ एक बहुत अच्छी इंसान भी है, जो कि यकीनन हमारी और आपकी बैठ के जो यूं समझिए कि मीडिया से आपकी खिदमत कर रही हैं और फ्री ऑफ कॉस्ट आपको इतने सारे नुस्खे बताती हैं कि जिससे ना सिर्फ ये कि उसको अडॉप्ट करके या अपने अपने मसलों का हल तलाश करके उनके नुस्खों से हम मुस्कुराते रहते हैं और सारा दिन हमारा बहुत अच्छा गुजरता है। मिलते हैं अपनी गेस्ट से और पूछते हैं कि आज मुस्कुराता दिन में वो अपने साथ हमारे लिए क्या लेकर आई हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं रानी आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बड़ा एहसान है, बिल्कुल ठीक है। रानी आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि एक दफा फिर आप हमारे प्रोग्राम में आई और बहुत अच्छा लगा लोगों को आपके साथ प्रोग्राम देखना और आपके बताए हुए नुस्खों पे अमल करना, जिनसे हमारी बहुत सारे मसले जो हैं वो हमारे व्यूवर्स के हल हुए। बहुत शुक्रिया नाजिया आपका, और इतनी अच्छी बातें, इतनी प्यारी बातें, तमाम लोगों की मोहब्बत जो हमारे लिए, यही हमारे लिए पूरा सरमाया हयात है। और हम भी यही चाहते हैं कि ये लोगों के तमाम मसाइल को हल करें जो हमसे हो सकता है। और मीडिया के जरिए अगर हम लोगों के प्रॉब्लम सॉल्व कर देते हैं तो मैं समझती हूँ इससे बेहतर कोई और खिदमत हमारे लिए नहीं हो सकती। बिल्कुल सही, जैसे मैंने कहा कि जी ब्यूटिशियन और हर्बलिस्ट तो अपनी जगह, लेकिन एक अच्छा इंसान, जाहिर बात है आप अगर आप चाहें तो लोगों को अपने तक मदऊ करें, दावत दें कि जी आप हमारे पार्लर आए तो हम आपका इलाज करेंगे, या आप हमारे हकीम जो आपका दवाखाना है वहां पर आए और फिर वहां से जो है वो इलाज करवाएं। लेकिन काफी हद तक मैं ये देखती हूँ, और फिर सबसे अच्छी बात जो मुझे आपकी स्पेशली पर्सनली जो लगती है वो ये भी लगती है कि आप या आपके हस्बैंड अनीस साहब जो मशवरे देते हैं वो ना सिर्फ ये कि घर बैठे लोग कर सकते हैं बल्कि उसमें भी जेब का ख्याल रखा जाता है। बिल्कुल, देखिए अगर महंगी महंगी दवाएं तो हर एक जो अफोर्ड कर सकता है वही कर सकता है, लेकिन कुछ ऐसे लोग भी हैं जो हम जैसे हैं और उनकी सफेद पोशी का सिर्फ भरम होता है और बड़ी और महंगी अद्वियात की कीमत सुनकर वो बेचारे अपने इलाज से महरूम रह जाते हैं। और हम चूंकि खिदमत खल्क करने का दावा करते हैं और यही चाहते भी हैं कि अल्लाह पाक हमारे आखिरी सांसों तक हम लोगों की खिदमत करते रहें और उनके मसाइल हमारे जरिए हल होते रहें और कम अज कम खर्च में। असल बात यह है, देखिए होम रेमेडी की तरफ वही मजबूर शख्स आता है जिसकी जेब इजाजत ना दे सकती हो। लेकिन आज का दौर चूंकि एलोपैथ का दौर तो है ही, लेकिन हर्बल की भी बहुत ज्यादा लोगों को मालूमात हो चुकी है और हर शख्स जानता है कि एलोपैथ के साइड इफेक्ट जरूर होते हैं लेकिन हर्बल के कोई साइड इफेक्ट नहीं है। इसलिए लोग आंख मीच पर इस पर एतमाद करते हैं और पूरे यकीन के साथ इन तमाम इलाजों पर अमल करते हैं। और अल्लाह रब्बुल इज्जत का बड़ा एहसान है कि जब वो अल्लाह की बनाई हुई और बताई हुई जड़ी बूटियों से अपने लिए इलाज को अखज करते हैं तो उसके बेहतरीन नताइज हासिल करते हैं। बिल्कुल। अच्छा रानी, आज का जो टॉपिक एक बहुत सारे व्यूअर्स की डिमांड थी, अक्सर हम लोग जिक्र करते हैं मोटापे का, और मोटापा हुआ जी मोटे हो गए हैं, अब हमें डाइट बता दीजिए। बहुत सारे आजकल आप देखें कि मीडिया पर भी और लोगों ने बहुत सारे टोटके, नुस्खे, एक्सरसाइजेस बताई हैं जिनसे कभी कभी ऐसा भी होता है कि बहुत वाजे फर्क जो है वो हम फील करते हैं कि हाँ भाई आपने ये मेडिसिन ली थी या ये टॉनिक आपने इस्तेमाल किया या ये बिल्कुल जान तोड़ मेहनत फाका कशी जिसको का नाम हम देंगे कि फाका कशी की, और उससे हम मतलब दुबले तो हो गए, लाइक बहुत ज्यादा वेट लूज कर लिया, लेकिन उसके साथ साथ जब हम मुस्कुराए तो फाइन लाइंस आना स्टार्ट हो गई, रिंकल्स फेस पर आ रहे हैं, नेक का प्रॉब्लम जो है वो स्टार्ट हो गया, और बजाय इसके कि अपना वेट को लूज करके हम खूबसूरत लगे, थोड़ा खूबसूरती में कमी आ जाती है। जो फ्रेशनेस पहले थी फेस पे वो फ्रेशनेस बाकी नहीं रहती। देखिए नाजिया, बिल्कुल एक रोज अव्वल की जो बात है उसमें बहुत ज्यादा हकीकत है कि मयाना रवि बेहतरीन पॉलिसी है। सही। अगर हम रोजे अव्वल से ही अपनी डाइट का ख्याल रखें, जो एक्स्ट्रा खाने की हमें आदत है, जो दिन में हम हर वक्त एक्स्ट्रा खाते रहते हैं, उसी से दरअसल हम फरबही की तरफ जाते हैं। सही। और जो लोग अपनी जो फरबे होती हुई अपनी बॉडी को देखते हैं, अगर इनिशियली उस पर कंट्रोल कर लेते हैं तो वो डाइटिंग तक नहीं पहुंचते। लेकिन जो लोग निगलेशन करते रहते हैं कि नहीं इंशाल्लाह अब मैं ठीक हो जाऊंगी, इंशाल्लाह आगे ठीक हो जाऊंगी, या कुछ लोग अपनी केयर करते ही नहीं, जो भी है जहां है चलने दीजिए आप, वो तमाम मामला हाथ से निकल जाता है। जब हाथ
سے نکل جاتا ہے تو obviously ڈائٹنگ کی نوبت آتی ہے, ڈائٹ پلانس کی نوبت آتی ہے. اور ایک بہت ہی آسان سی اور عام سی بات ہے, جیسے میں بھی جانتی ہوں, آپ بھی جانتی ہیں, کہ اگر ہم کھانا چھوڑ دیتے ہیں یعنی فاقہ کشی شروع کر دیتے ہیں تو آپ یہ دیکھیں کہ خود بخود پتلا ہونا شروع ہو جاتے ہیں. فاقہ کشی سے دبلا ہونا کوئی خوبی کی بات نہیں ہے. جب ہم فاقہ کشی کر دیتے ہیں یعنی اپنے جسم کی تمام ضروریات کو روک دیتے ہیں تو ہمارا جسم کمزور ہو کر بیماریوں کی طرف چلا جاتا ہے. اور پھر ایک نئی ٹینشن شروع ہو جاتی ہے کہ جی سب سے پہلے ڈی ہائیڈریشن ہو جاتا ہے, یعنی جسم میں پانی کی کمی. پانی کی کمی آپ کو پتہ ہے کہ اگر بچوں میں ہو یا بڑوں میں ہو تو پانی کی کمی سے بے شمار اموات واقع ہو جاتی ہیں. ہم آپ دیکھیں بچوں کو ڈی ہائیڈریشن ہوتا ہے, فوری طور پر پہلی لوز موشن میں اور پہلی وامٹنگ میں ہمیں ڈاکٹر سے رجوع کرنا پڑتا ہے کہ ہمارا بچہ اب ویکنس کی طرف جا رہا ہے, اس کی آنکھوں میں حلقے پڑنا شروع ہو گئے ہیں, اس کی اسکن ہاتھ میں آنا شروع ہو گئی, یا یہ علامات ہوتی ہے ڈی ہائیڈریٹ ہونے کی. اور ہم جانتے بوجھتے اپنے آپ کو اس مخمصے میں کیوں الجھائیں. اور ڈائٹنگ کو میں کبھی بھی پریفر نہیں کرتی. میں نے ایسے لوگ دیکھے ہیں جو بہت ہی خوبصورت ہوتے ہیں لیکن ڈائٹنگ کے بعد اپنا, جیسا کہ آپ نے بتایا کہ جو نارمل حسن ہے, جو نیچرل حسن ہے, وہ کھو دیتے ہیں. ان کا رنگ فیڈ ہو جاتا ہے, جسم مرجھا جاتا ہے, اسکن مرجھا جاتی ہے, چہرے پر جھریاں پڑ جاتی ہیں, ان میں اتنی ویکنس آ جاتی ہے, گردوں کی پرابلم وہیں سے سٹارٹ ہوتی ہے, یورین کی پرابلم سٹارٹ ہوتی ہے, اسٹمک کی پرابلم یعنی کانسٹیپیشن کی سٹارٹنگ ہو جاتی ہے. اور یہ ساری بیماریاں, چھوٹی چھوٹی بیماریاں جمع ہو کر بڑی بیماری میں مبتلا کر دیتی ہیں. اور جو لوگ کریزی ہوتے ہیں ایکسرسائز کرنے کے, ان کو بھی فائدے کے بجائے ہمیشہ نقصان پہنچتا ہے, کیونکہ جب بہت زیادہ کریز میں آ کر دن اور رات کی ایکسرسائز جاری ہے کہ پورا دن انہوں نے جم جوائن کیے ہوئے اور کوئی یہ نہ تھکنے والی انہوں نے ایکسرسائز شروع کی ہیں, تو بہت زیادہ ایکسرسائز سے بھی بہت پتلے ہو جاتے ہیں. لیکن اگر اس کو کنٹینیو نہ کریں, چھوڑ دیں, تو وزن پہلے سے زیادہ بڑھ جاتا ہے اور جسم بے ڈول ہو جاتا ہے. جیسے وہ کہتے ہیں کہ ایک ربڑ کو آپ نے کھینچا اور پھر اس کے بعد اس کو چھوڑ دیا تو اس سے زیادہ جو ہے وہ ڈھیلا ہو جائے گا. بالکل صحیح. اور اسی طرح یہی حال ہماری اسکن کا ہوتا ہے کہ اس میں جی تھوڑا سا جب ہمارا اچھا ایک بھرا ہوا فیس ہے, اس کو جب آپ کم کریں گے تو نیچرلی جو گیپ آئے گا وہ اسکن کو جو ہے وہ مطلب ٹائٹننگ کی طرف نہیں ہوگا, بالکل لوزنگ کی طرف آ جائے گا. بس سے پہلے ہم بڑھاپے کو دعوت دے دیتے ہیں کہ بڑھاپا, جوان چہروں پر بڑھاپا آ جاتا ہے. ہمیشہ اپنے آپ کو میانہ روی یعنی اپنے کھانے میں کنٹرول رکھیں. چکنا شروع سے کم کھائیں, میٹھا شروع سے کم کھائیں, چاول اگر ابال کر کھائیں گے تو اس سے موٹاپا نہیں چڑھے گا. اپنی ڈائٹنگ کو, اپنی ڈائٹ کو آپ متوازن ڈائٹ بنائیے کہ آپ گوشت کا بھی استعمال کریں, فروٹ کا بھی استعمال کریں, اناج کا بھی استعمال کریں, پانی کا بھی کثرت سے استعمال کریں, جوس کا بھی کریں, لیکن میانہ روی. اچھا, اور یہ بھی بتا دیں کہ پانی کا استعمال اگر بہت کمی ہو جاتی ہے تو ڈی ہائیڈریٹ ہماری اسکن ہو جاتی ہے, اور پانی اگر بہت زیادہ پینا شروع کر دیتے ہیں تو وہ بھی فائدے کے بجائے نقصان دینا شروع ہو جاتا ہے. جتنا بہت زیادہ پانی کا انٹیک کرنے سے ہم اسکنی ہونا شروع ہو جاتے ہیں, ہمارا ویٹ کم ہونا شروع ہو جاتا ہے. یعنی ہر چیز کی میانہ روی ہے کہ 8 سے 10 گلاس دن میں ایک نارمل انسان کو پانی کے پینے چاہیے. آپ کے جسم کو ضرورت ہے یا نہیں ہے, لیکن آپ دن میں 8 سے 10 گلاس پانی کو اپنا معمول بنا لیجیے, اپنی عادت میں شامل کر لیجیے. پسینہ آتا ہے, آپ کا یورین پاس ہوتا ہے, آپ کے جسم کی جو ضرورت ہے اتنی ضرورت کا, وہ سارا جتنے ٹاکسز آؤٹ ہونے کے بعد ہمارے جسم کو پانی کی ضرورت پڑتی ہے, ہمارے 8-10 گلاس سے وہ کمی پوری ہو جاتی ہے اور باقی ریلیز ہو جاتا ہے ہمارے جسم سے. بالکل صحیح, بالکل صحیح. اچھا رانی, چلیں یہ تو تھی یہ بات کہ جی جب ہم ایکسرسائز مطلب نہ جو لوگ نہیں کر رہے ان کے لیے آپ نے بتایا کہ بھائی اس طرح آپ کنٹرول کریں, لیکن جو کر چکے اور جن کے ساتھ یہ پرابلم ہو چکا ہے کہ جناب ان کا فیس پہ بھی اتنی ٹائٹننگ نہیں رہی, گردن سے بھی ایک ایجنگ افیکٹ, جو کہ ایج نہیں ہونے کی وجہ مطلب کہ باوجود کہ ہماری ایج نہیں ہے لیکن ایجنگ افیکٹ آ رہا ہے, ان کے لیے پھر ہم کس طریقے سے اب جو ایکسرسائز ہو گئی, جو غلطی ہو گئی, اب اس کو کور کیسے کریں؟ بالکل صحیح ہے. سب سے پہلے دیکھیے, جب ہم نے بہت زیادہ کوئی بھی ٹریٹمنٹ کرا لیا یا بہت زیادہ ڈائٹنگ کر لی, بہت زیادہ ایکسرسائز کر لی, اب ہماری اسکن خراب ہو گئی, اب ہم بیماریوں کی طرف آ گئے, اسکن کی لوزنگ کی طرف آ گئے, بال ہمارے گنجے پن کی طرف آ گئے. یہ تمام جب سائیڈ افیکٹس ہو چکے ہیں, اب اس سے کیسے نکلنا ہے, اب اس سے کیسے نکلنا ہے؟ اب اس کے لیے یہ سب سے پہلے بالوں کو ہم لیتے ہیں, بالوں کو اور چہرے کو. دیکھیے ہمارے چہرے کے اندر ایک الاسٹیسٹی ہوتی ہے جس کی وجہ سے ہم اپنی اسکن کھینچتے ہیں, اللہ پاک دوبارہ اس کو اسی